अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में आपको ऐसे पाकिस्तानी ड्रामास देखने को मिलेंगे जिनमें हीरो हीरोइन लव मैरिज करना चाहते हैं पर उनकी फैमिलीज दीवार बनकर सामने खड़ी हो जाती हैं। ये शादी नहीं हो सकती कहते हुए शादी में रुकावटें डालते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आप जालिम समाज और गज़ब की लव स्टोरीज़ के बारे में हमारे ये ड्रामास की कलेक्शन देख सकें। नंबर 10 पर है कुछ इश्क था कुछ मजबूरी। कुछ इश्क था कुछ मजबूरी मोहब्बत की एक ऐसी कहानी जो मुदस्सिर और फरीदा नामी दो कैरेक्टर्स के गिर्द घूमती है। दोनों ही शादी करना चाहते हैं लेकिन घर वाले उन्हें ऐसा नहीं करने देते और यूं तंग आकर वो कर लेते हैं कोर्ट मैरिज। दोनों की शादी सादतें नहीं छुपती और ये राज हो जाता है सब पर आया। घर वाले फरीदा को निकाल देते हैं घर से पर मुदस्सिर की फैमिली उसे कर लेती है कबूल। इस तरह इन दोनों के यहाँ 2 बच्चे पैदा हो जाते हैं। मुदस्सिर अच्छी जॉब के लिए इंग्लैंड चला जाता है। इधर पैसों की चकाचौंध में फरीदा की आंखें खैरा हो जाती हैं। कहानी टर्निंग पॉइंट लेती है। ड्रामा सीरियल मन माइल में भी घर वालों को शादी के खिलाफ दिखाया गया है। मन माइल की कहानी घर भर की लाडली मनाहिल की जो अपनी फ्रेंड के भाई राफे से प्यार करने लग जाती है। घर वाले उसकी राफे से शादी पर तैयार नहीं और राफे से शादी की सूरत में उसे घर छोड़ने का कहते हैं। मनाहिल घर छोड़ने जैसे इक़दाम पर भी तैयार हो जाती है लेकिन राफे कहता है कि मैं खुद को तुम्हारे काबिल नहीं समझता और फिर उसे वापस लौटा देता है। मनाहिल उसके इस बिहेवियर से यही समझती है कि वो उससे प्यार नहीं करता। उसके रवैये से परेशान होकर वो मिकाइल से शादी करके खुद को उसकी पसंद में ढाल लेती है। पर मनाहिल का शौहर मिकाइल उसमें हर वो बुराई है जो मनाहिल के लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ़ का बाइस बनती है क्योंकि मनाहिल का शौहर नशा भी करता है और उसे मारता पीटता भी है। ड्रामे में दरअसल एक अब्यूसिव मैरिज भी दिखाई गई। ड्रामा सीरियल मेरे मोहसिन जियो टीवी की एक लव स्टोरी है जिसमें एक लड़की अपनी पसंद की शादी करके इन लॉस में आकर बहुत सारे इश्यूज़ का सामना करती है क्योंकि उसके ससुराल वाले उसकी शादी के खिलाफ होते हैं। ड्रामे में आप सैयद जबरान और रबाब हाशिम को लीड रोल्स में देखेंगे जबकि नासिर जहांगीर ड्रामे में विलन का रोल कर रही हैं। सैयद जबरान पहले से टेलीविज़न स्क्रीन के बहुत ही ज़्यादा फेवरेट एक्टर हैं पर रबाब हाशिम ने सोहा के रोल में अपनी एक्टिंग पहली बार बहुत ज़्यादा रिफाइन कर ली है और ये मोहब्बत की एक ऐसी स्टोरी बन गई जहाँ पर हीरोइन बहुत ही ज़्यादा नेचुरल और साथ ही साथ खूबसूरत भी लग रही है। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि मिडिल क्लास घर से ताल्लुक़ रखने वाला मेहनत करके घर को चलाने वाला लड़का किस तरह अपनी ज़िंदगी में एफर्ट करता है और अपने प्यार के लिए दिन रात मेहनत करता है। ड्रामा सीरियल बाबा जानी में आप देखेंगे कि 2 बहनें अपने भाई की मोहब्बत को रिजेक्ट करके उसकी शादी तोड़वा देती हैं। इसमें फैसल कुरैशी, मदीहा इमाम, सवेरा नदीम और सबा हमीद ने मरकज़ी किरदार अदा किए हैं। एक ऐसे शख्स की कहानी जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को हर सूरत पूरा करने के लिए कोशिश करता है। फैसल कुरैशी ड्रामे में असफन नाम का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। इसकी बड़ी और 2 छोटी बहनें हैं जिनकी डिमांड्स पूरी करना उसकी ज़िंदगी को मुश्किल बना देता है। ड्रामे में फैसल कुरैशी की मोहब्बत उनकी कज़िन महविश का कैरेक्टर फरियाल महमूद ने किया है। इससे उनकी इंगेजमेंट भी हो जाती है मगर बाद में उनकी बहनें रिश्ता ख़त्म करवा देती हैं। असफन को भी ये बात पता चल जाती है मगर दूसरी तरफ सवेरा नदीम को एक बेवा के तौर पर दिखाया गया जिससे बाद में फैसल कुरैशी की शादी होती है जबकि मदीहा इमाम ने उनकी बेटी निमरा का रोल प्ले किया है। ड्रामा सीरियल प्यार दीवानगी है। आपको नाम से ही नज़र आ रहा होगा कि ड्रामा रोमांटिक है। ड्रामे का आगाज़ रबी से होता है जो बहुत ही बुलंद हौसला लड़की है जो अपने कज़िन मतीन की मोहब्बत में पागल है। मतीन अपने ख़ानदान का इकलौता बच्चा है। उसकी माँ नसीम जो कि राबी की फुप्पो है उससे उसकी माँ साइमा से दिल से नफ़रत करती है। पहले मतीन और राबी की मंगनी हुई थी पर राबी के वालिद की मौत के बाद नसीम अपनी मंगनी ख़त्म करना चाहती हैं क्योंकि वो राबी से उसकी खूबसूरती पर रश करती हैं। दाऊद एक हाई स्कूल का प्रोफेसर है। अपनी कज़िन रबी से भी मोहब्बत करता है जो उसकी खाला की बेटी है। मतीन को रबी की मोटरसाइकिल और उसकी यूनिवर्सिटी छोड़ते हुए देखकर उसे गुस्सा आता है। रबी की बड़ी बहन सारा उसे शौहर से अलग हो गई है जिसकी वजह से वो अपनी माँ के घर रहती है। मतीन के लिए अपनी मोहब्बत को काबू में रखने के लिए रबी में कुछ एहसास दिलाने की कोशिश करती है क्योंकि उसकी माँ की रबी के लिए नीयत साफ नहीं है। अगले ही दिन नसीम को मतीन के कमरे में रबी से मोहब्बत के खतूत का पता चलता है और वो गुस्सा में वो मंगनी ख़त्म करने के लिए रबी के घर जाती है। ड्रामा सीरियल दयारे दिल में
محبت کے دشمنوں کو شادی میں رکاوٹ کرتے اور دلوں کو جدا کرتے دکھایا گیا۔ یہ ایک فیملی کی 2 پیڑھیوں پر مبنی کہانی ہے اور یہ کہانی ہر عمر کے تقاضوں کو پورا کرتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ گلگت کے خوبصورت پہاڑوں کو بھی دیکھیں گے۔ کہانی شروع ہوگی آغا جان کے ایک خوبصورت سے گھر سے، جن کے ہیں 2 بیٹے اور دونوں ہی ہیں آغا جان کی طرح ضدی، جبکہ حویلی میں صرف ان کے باپ کا حکم چلتا ہے۔ آغا جان بڑے بیٹے بہروز کی شادی اپنی بھتیجی ارجمن سے بچپن میں ہی طے کر چکے تھے۔ بڑے ہو کر وہ جو ہی ان کے نکاح کا اعلان کرتے ہیں تو بہروز کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ اس کی لو سٹوری تو اپنی یونیورسٹی میں چل رہی ہے، وہ شادی کرے گا تو صرف روحی سے۔ آغا جان اس ڈسکوری پر بہت زیادہ غصہ کرتے ہیں اور بہروز کی ارجمن سے شادی پر اڑ جاتے ہیں، لیکن بہروز بھی باپ کی طرح ضدی ہے۔ آغا جان کے فیصلے کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے، جب اس پر بات نہیں بنتی تو گھر چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ کہانی یہی ختم نہیں ہوتی، باپ اور بیٹے کی ضد کی خاطر وہ کچھ ہو جاتا ہے جو پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ اس ڈرامہ سیریل میں آپ کو زندگی گلزار ہے کہ ہیروئن بھی دیکھنے کو ملے گی، بلکہ لیڈ رول ہی ان کا ہے۔ ڈرامہ سیریل میرا نام یوسف ہے۔ میرا نام یوسف ہے بھی محبت کی فیملیز کی طرح سے رکاوٹ کی کہانی ہے۔ اس پر کوئی کیا کرے جبکہ پیرنٹس آپ کے شادی کے فیصلے سے خوش نہ ہوں۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے زلیخا اور یوسف کو، جن کا رول پلے کیا ہے مایا علی اور عمران عباس نے۔ اس ڈرامہ سیریل میں یوسف ایک ٹرین میں زلیخا سے ٹکراتا ہے۔ پہلی نظر میں اسے زلیخا سے محبت ہو جاتی ہے، پر مسئلہ یہ ہے زلیخا کے امی ابو کے سامنے ان کی بیٹی کے لیے کینڈیڈیٹس کی لگی ہے قطار اور ہیرو ہیروئن کے خاندانوں کے درمیان برابری بھی نہیں۔ بشرا ایک ڈیورسڈ لڑکی ہے جو کہ زلیخا کے والد سے شادی کی توقع باندھے ہوئے ہے، اور یوسف کی فرینڈ کی بہن مدیحہ جو کہ یوسف میں انٹرسٹڈ ہے، اسکول کا ایک پرانا ساتھی ٹونی جو کہ زلیخا کا پڑوسی بن جاتا ہے۔ زلیخا کے والد یعنی کہ وسیم عباس نے اپنی بیٹی کی بہن کے بیٹے عمران مغیر سے بیاہنے کا وعدہ کر رکھا ہے۔ کہانی کافی زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے، پر شروع کے سینز بہت فلمی ہیں، شاہ رخ خان والے ہیں کیونکہ اس میں ہے ٹرین بھی، تو ڈرامہ دیکھ کر آپ انجوائے ضرور کریں گے۔ ڈرامہ سیریل میرا دل میرا دشمن، میرا دل میرا دشمن ایک لو سٹوری بھی ہے اور ایکشن تھرل بھی۔ ڈرامے میں ایکٹر یاسر نواز، نعمان سمیع، علیزہ شاہ نے مرکزی رول کیا ہے۔ یہ ڈرامہ اپنی یونیک سٹوری کی وجہ سے خاصا مقبول ہوا ہے۔ کہانی میں آپ کافی سارے ایسے کیریکٹر سے ملیں گے جو کہ آپ کو باقی ڈراماز میں دوسرے رولز میں دکھائی دیتے ہیں۔ مثلاً کہ علیزہ شاہ نے یہاں پر ایک بڑے آدمی کی بیوی کا رول پلے کیا ہے، جبکہ ویسے علیزہ شاہ ایک نٹ کھٹ ہیروئن کے طور پر دیکھی جاتی ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ علیزہ کی شادی جس آدمی سے ہوتی ہے اس کی بیٹی کی عمر علیزہ جتنی ہوتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر، میرے ہم سفر کو اس سال کا سب سے زیادہ ویورشپ لینے والا سیریل کہا جا سکتا ہے۔ یہ ڈرامہ ایک ایسی لو سٹوری کے گرد گھومتا ہے جس میں ساس بہو کی دشمن ہے۔ پہلے تو وہ اس کی شادی کے خلاف ہوتی ہے، پر جب شادی ہو جاتی ہے وہ بھی ان کی مرضی کے خلاف، تو پھر وہ بہو کو ٹیز کرنے کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتی۔ ساس اپنے بیٹے حمزہ یعنی کہ فرحان سعید کی بیوی حالہ کو جلانے کی دھمکی دیتی ہے۔ حالہ کچن میں ناشتہ لینے کے لیے آتی ہے تو پیچھے سے حمزہ کی ماں بھی آ جاتی ہے اور کہتی ہے، سوٹ تو تم نے خوبصورت پہن رکھا ہے، لیکن میں سوچتی ہوں وہ کیسی ساسیں ہوتی ہیں جو بہوؤں کو زندہ جلا دیتی ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ بڑے جگرے کا کام ہے، لیکن میں سوچتی ہوں کہ میرے جیسی ہی ہوتی ہوں گی وہ مجبور ساسیں جو بہوؤں کو چلاتی ہیں۔ یہ کہہ کر وہ حالہ کا دوپٹہ پکڑ کر کہتی ہے کہ میں اس پر آگ رکھ دوں تو ریشمی سوٹ ہے، فوراً آگ پکڑ لے گا۔ ڈرامے میں یہ سین بہت انٹرسٹنگ تھا اور لوگ ہیرو کی آمد کو ایکسپیکٹ کر رہے تھے، اور ہیرو آیا کہ نہیں یہ آپ کو ڈرامہ دیکھ کر پتہ چلے گا۔ ڈرامہ سیریل عشق ہے، عشق ہے میں گھر والوں کی مرضی کے خلاف بھاگ کر شادی کرتے دکھایا گیا ہے۔ اس ڈرامے کا موضوع محبت کی انتہا یعنی کہ عشق ہے، لیکن لاسٹ ایپیسوڈ میں ہیرو شاہزیب یعنی کہ دانش تیمور کو اپنی بیوی اسرا یعنی کہ منال خان کے کیریکٹر پر صرف اس وجہ سے شک ہو جاتا ہے کیونکہ اس کی ماں نفیسہ بیگم صبا فیصل اپنی دوسری بھانجی نمرہ کو بھی اپنی بہو بنانے کے خواب سجائے بیٹھی ہیں۔ سمیرہ پہلے ہی ان کے گھر شاہزیب کے چھوٹے بھائی رضا یعنی کہ سجاد پال کی بیوی کی حیثیت سے ان کے گھر آ چکی ہوتی ہیں، اور یہیں سے خالہ بھانجیوں کی سازشوں کا آغاز ہوتا ہے۔ مصطفیٰ بیگ کے بگ بینگ انٹرٹینمنٹ پروڈکشن ہاؤس اور ان کے بڑے سٹارز پر مشتمل یہ کاسٹ آپ کو انٹرٹین کرے گی۔ ڈرامے میں OST گایا ہے راحت فتح علی خان نے اور وہ بہت ہی اچھے سنگر ہیں۔ ڈرامے کا OST سننے کے بعد آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ آپ ڈرامہ کون سا دیکھ رہے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔
आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज।